वजन 63 किलो, कद 5 फुट 7 इंच, पंच की ताकत हैवीवेट चैंपियन द ग्रेट मोहम्मद अली के बराबर। वो 1 इंच के फासले से मुक्का मारता तो तख्ता तोड़ देता था। वो अपने फ़न का जादूगर था। वो मार्शल आर्ट का माइकल जैक्सन था। उसने सिर्फ और सिर्फ 4 फिल्मों में मर्कज़ी किरदार अदा किया, लेकिन उसके बाद दुनिया का हर इंडस्ट्री का हर एक्शन हीरो जैसा बनने की ख्वाहिश लेकर सेट पर आया। बहुत से हीरोज़ की फिल्म में एक्स्ट्रा आया करती थी। वो सिर्फ और सिर्फ 32 साल या भरपूर जवानी में अपने सारे ख्वाब पूरे करके अचानक मर गया। वर्ल्ड टीवी के मोअज़्ज़ज़ दोस्तों में हूँ मोहम्मद ज़ुबैर। तमाम देखने सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। आखिर 5.5 फुट के इंसान में ऐसा क्या था कि ज़माने पर अपनी ऐसी दाग बिठा गया कि दुनिया में शायद ही कोई ऐसा जो ब्रूस ली को ना जानता हो। ब्रूस ली की अज़मत यूं ही नहीं मिली थी। सिर्फ इन 2 बातों से अंदाज़ा लगाएं कि वो कितनी जान तोड़ मेहनत करता था। एक ये कि वो प्रेशर के दरमियान उसका प्रेशर बैक हैवीवेट बॉक्सर के बैक से ज़्यादा होता था। शायद यही वजह थी कि चैंपियन मोहम्मद अली के वज़न में भले ही आधा था, लेकिन उसका पंच में ताकत मोहम्मद अली जिन्ना के पंच के बराबर ही थी। दूसरी बात यह कि एक हाथ के एक अंगूठे और एक उंगली को इस्तेमाल करते हुए वो पुशअप लगाया करता था। वो मार्शल आर्ट का मास्टर था, हांगकांग का फाइटर था, लेकिन उसने एक कागज़ के टुकड़े पर लिखा था कि हॉलीवुड का सुपरस्टार बनेगा, ऐसा स्टार जिसका मौज़ा सबसे ज़्यादा होगा। ये उसकी तमन्ना थी, ख्वाब था। ब्रूस ली के वालिद एक अदाकार था। बाप का ये शौक़ जल्दी ही ब्रूस ली के दिलो दिमाग पर बैठ गया। वो अक्सर अपने वालिद के साथ सेट पर चले जाता। उसके जाने का नतीजा ये निकला, 6 साल की उम्र में ब्रूस ली ने एक फ़िल्म में अदाकारी कर ली। फिर ये सिलसिला चलता रहा। 18 साल की उम्र में 20 चैनी फिल्मों में काम कर चुका था। ब्रूस ली छोटी छोटी कामयाबियों तो समेट रहा था, लेकिन उसका बाप मुतमिन नहीं था। वजह यह थी कि उस वक्त का हांगकांग आज की निस्बत तरक्की याफ्ता नहीं था। दूसरी जंग अजीम को कुछ ही देर पहले ख़त्म हुई थी। गुर्बत, बेरोज़गारी की वजह से चोर बाज़ारी मामूली की बात थी। शायद यही मार्शल आर्ट वहाँ का मकबूल तरीन खेल शौकों नौजवानों की ज़रूरत भी था। ब्रूस ली भी इसी समाज का हिस्सा था, इसलिए उसके बाद ने मार्शल आर्ट सीखने को कहा। उसने एक मास्टर के पास भेजा। बाद में ब्रूस ली को उसके बाद ने अमेरिका भेज दिया। ब्रूस ली दिन में तालीम हासिल करता और शाम में एक होटल में काम करता था। उसके क्लास फेलो उसके तलीमी काबिलियत से ज़्यादा उसके मार्शल आर्ट से ज़्यादा मुतअस्सर होते थे। बहुत से लोग ब्रूस ली को मार्शल आर्ट सीखने के लिए बेताब हो गए थे। ब्रूस ली ने इस आइडिया को बिजनेस में बदल लिया था। उसने तलीमी इदारों में कुंग फू सिखाना शुरू कर दिया। ऐसे ही इदारों में उसे एक लड़की मिली। वो लड़की थी लैंडा। ब्रूस ली को लैंडा और लैंडा को ब्रूस ली इतने पसंद आए कि दोनों ने शादी का फ़ैसला कर लिया, लेकिन रास्ते में ज़ालिम समाज आड़े आ गया, क्योंकि लैंडा अमेरिकन थी, ब्रूस ली चाइनीज़ वालिदैन अमेरिका में और अमेरिका ख़ानदान चाइना में रिश्ता जोड़ना नापसंद करता था। मोहब्बत रस्म रिवाज कहाँ देखते हैं। ब्रूस ली और लैंडा ने कोर्ट मैरिज कर ली। चुपचाप सोचे कि किसी को पता नहीं चलेगा, लेकिन असल में कुछ ही दिन बाद सबको पता चल गया। वो ये कि कानून के मुताबिक जब भी कोई कोर्ट मैरिज से सर्टिफिकेट लेता है तो सर्टिफिकेट देने से पहले एक दिन ये खबर अखबार और इश्तिहार में भी छपती है। ये बात दोनों को मालूम नहीं थी। ये खबर सब तक पहुंची, लैंडा के घर वालों तक भी पहुंच गई। ये सख्त नाराज़ हुए, लेकिन उस रिश्ते को कबूल करने के अलावा कोई और चारा नहीं था। सो उन्होंने कबूल कर लिया, लेकिन ब्रूस ली के घर वाले ज़्यादा नाराज़ थे तो वो चंद महीने बाद मान गए। ब्रूस ली के कुंग फू सिखाने की वजह से अब उसके हमवतन नाराज़ हो गए थे, क्योंकि अमेरिका में चैनी काफ़ी ज़्यादा थे। चाइना के रिवाज के मुताबिक उसको चैलेंज कर दिया गया। एतराज़ करने वालों ने ब्रूस ली को चैलेंज दिया कि तुम हमारे सबसे बड़े मास्टर कुंग फू वो जैक्सन से मुकाबला करो। अगर तुम जीत गए तो बोले ये कुंग फू सिखाते बिना, अगर हार गए तो सब कुछ। ब्रूस ली मान गया। मुकाबला शुरू हुआ। ब्रूस ली ने 3 मिनट में अपने मध्य मुकाबले को हरा दिया। वो जीत तो गया, लेकिन वो खुश नहीं था, वो परेशान था। उसके ख्याल में उसको ये मुकाबला सिर्फ और सिर्फ चंद सेकंड में जीत लेना चाहिए था। उसने जीत से वो सबक सीखा जो लोग हारने के बाद भी नहीं सीखते। उसने खुद को परफेक्ट करने के लिए मज़ीद मेहनत शुरू कर दी। कहते हैं 2000 मुक्के, 1000 किक, 8 किलोमीटर की दौड़ और 24 किलोमीटर की साइकिलिंग उसकी डेली की रूटीन थी। ब्रूस ली की बीवी के मुताबिक वो जज्बाती हो गया था। उठते बैठते सोते जागते हर वक्त जिस्मानी मुश्किलात में ही लगा रहता था। यह सब कुछ इतना हैरान कुन नहीं था जितना उसका 1 इंच पंच था। 1 इंच पंच क्या था जिस चीज़ से लोग हैरान हो गए, वो उसके 2 नाकाबिले यकीन महारत थी। एक ये कि वो एक अंगूठे और एक उंगली से पुष्प लगाया करता था।
اور دوسری بروس لی صرف 1 انچ کے فاصلے سے مکہ مارتا تو ایک اچھا بھلا انسان دور جا کر گرتا تھا۔ اسی طرح وہ 1 انچ کے فاصلے سے مکہ مارتا تو لکڑی کا تختہ توڑ دیتا تھا۔ یہ 1 انچ پنچ بروس لی کی ایجاد تھی۔ لوگ حیرت انگیز تھے کہ 1 انچ پنچ کے فاصلے سے اتنی قوت جمع نہیں کی جا سکتی۔ دراصل وہ پورے جسم سے طاقت جمع کرتا جس کا آغاز اس کے پاؤں سے ہوتا اور پھر ساری توانائی پریکسٹ سے وہ اپنے ہاتھوں میں لیتا۔ اس وقت بروس لی صرف 24 سال کا تھا۔ 1 انچ پنچ بروس لی سے سیکھنے کے لیے دنیا بےتاب ہو چکی تھی۔ مارشل آرٹ کا یہ بادشاہ اپنے کھیل کا اتنا بڑا ماسٹر تھا۔ مارشل آرٹ کے چیمپئن بھی بروس لی کے باقاعدہ شاگرد تھے۔ یہ اس کے ساتھ ٹریننگ کرتے ہوئے سیکھتے رہتے۔ اب بروس لی کی منزل قریب آ رہی تھی۔ 1965 میں اس کو ہالی ووڈ کی فوکس اسٹوڈیو کی طرف سے کال آئی۔ بدقسمتی سے اس کا کوئی نتیجہ نہیں نکلا۔ 1 سال بعد بروس لی کو سیکنڈ ہیرو کا رول مل گیا۔ اس میں بروس لی کے کردار کا نام تھا کیٹو۔ 2 ایسے مسئلے سامنے آئے جو بروس لی کا کردار شروع میں ہی ختم کر سکتے تھے۔ 2 مسئلے بہت ہی دلچسپ اور حیران کن تھے۔ ایک تو یہ تھا کہ بروس لی کی فلم کیمروں سے نہیں بن رہی تھی اور بنتی بھی کیسے۔ وہ کیمرے انسانوں کو شوٹ کرنے کے لیے بنائے گئے تھے۔ بروس لی ٹھہرا چھلاوا۔ اس کے ایکشن اتنے تیز ہوتے کہ کیمرہ ان کو فوکس ہی نہیں کر پا رہا تھا، اس لیے اس کے ایکشن دھندلے ریکارڈ ہوتے۔ اس کا یہ حل نکالا گیا کہ بروس لی سے درخواست کی گئی کہ اپنے ایکشن ذرا کم رفتار میں انجام دے، پنچ اور کک کی رفتار کم کر دے۔ دوسرا مسئلہ اس سے زیادہ پریشان کن ثابت ہوا یہ کہ بروس لی کے دوسرے ڈائریکٹر سے لڑائی ہونی تھی اور فلم کے مطابق بروس لی کو یہ فائٹ ہارنی تھی۔ بروس لی کو یہ بات کسی طور قبول نہیں تھی کہ وہ ہار جائے، یہ فلم ہی کیوں نہ ہو۔ اس نے یہ سین کرنے سے انکار کر دیا اور یہ ایک فلوپ سیڈی ثابت ہوئی۔ امریکہ کو یہ پسند نہیں آئی۔ ایک ہی سیزن کے بعد اس کو ختم کر دیا گیا۔ بروس لی پھر سے بے روزگار ہو گیا تھا۔ اس نے فلموں میں ہیرو آنے کی کوشش جاری رکھی، لیکن مسئلہ یہ تھا کہ اس دور میں ہالی ووڈ میں کسی ایشین کو ہیرو کا رول نہیں ملتا تھا۔ اس کی سیدھی سی وجہ تھی ریٹنگ۔ بروس لی کے دروازے بند ہو چکے تھے فلموں میں شوقین۔ اس نے اپنا وہ اسکول بھی بند کر دیا تھا جہاں سے وہ مارشل آرٹ سکھایا کرتا تھا۔ زندگی کے 4 سال اور گزر گئے۔ اب وہ 29 سال کا ہو چکا تھا۔ ایک دن اس کو زندگی کا بہت بڑا دھچکا لگا۔ وہ صبح کے وقت ایکسرسائز کر رہا تھا کہ اس نے کافی وزنی ویٹ اٹھا لیا اور اس کا ایک مہرہ دب گیا، جس کی وجہ سے وہ کسی جسمانی مشکلات سے معذور ہو گیا تھا۔ ڈاکٹروں نے اسے کہہ دیا اب تو کوئی بھی مارشل آرٹ کی پریکٹس نہیں کر سکتا۔ بروس نے ڈاکٹر کی بات ایک کان سے سنی اور دوسرے کان سے نکال دی۔ اس نے کچھ دن آرام کیا اور پھر بھرپور ایکسرسائز شروع کر دی۔ وہ پہلے جیسے کیا کرتا تھا اور چند ماہ بروس لی پر بہت سخت گزرے۔ بروس لی پر بھی جنون سوار تھا۔ اس نے بھی جسمانی مشکلات کی انتہا کر دی۔ کہتے ہیں کہ بروس لی انسانی جسم کی انتہا ہی دیکھنا چاہتا تھا۔ حیران کن طور پر وہ چند ماہ میں بالکل ٹھیک ہو گیا۔ اب بھی ہالی ووڈ میں اس کو کام نہیں مل رہا تھا۔ اس وقت اس کا ایک فیصلے نے اس کو سپر سٹار بنا دیا۔ بروس لی وہیں سے سپر سٹار بنا جو اس کی سب سے بڑی کمزوری تھی۔ وہ امریکہ چھوڑ کر ہانگ کانگ آ گیا، چائنیز انڈسٹری جوائن کر لی، یعنی اب چائنیز سٹار چائنیز آڈینس کے لیے کام کرے گا۔ اس کے ساتھ اس نے 2 فلموں میں ایگریمنٹ سائن کیا، جس میں دا بگ باس، جس کو برف خانے میں شوٹ کیا گیا تھا۔ فلم شوٹ ہوئی، سنیما گھروں میں لگی۔ بروس لی بھی اپنی فیملی کے ساتھ سیمنا گیا۔ فلم ختم ہوئی، سیمنا میں چند سیکنڈ کے بعد لوگ تاڑیاں مارتے ہوئے کھڑے ہو گئے۔ بروس لی کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو سے بھر گئی۔ اس نے فلم میں بروس لی کو وہی سپر سٹار بنا دیا تھا جیسا کہ مائیکل جیکسن امریکہ میں ہوا کرتا تھا۔ بروس لی گھر سے باہر نکلتا تو ہزاروں لوگ جمع ہو جاتے۔ ابھی اس کی شہرت کو 4 چاند اور بھی لگنے تھے۔ 1972 میں بروس لی کی دوسری فلم آئی جس کو چائنیز کرسچین کہا جاتا ہے۔ یہ فلم بروس لی کے مطابق بنی تھی، لیکن اس فلم کی شوٹنگ کے درمیان بروس لی کو انجری ہو گئی۔ اس فلم کا بجٹ بھی دوسری فلم سے 2 گنا تھا۔ گیم آف ڈیتھ کی ریکارڈنگ شروع ہوئی۔ اس درمیان اس کی شہرت وہاں پہنچ چکی تھی چونکہ جہاں کا اس نے کبھی خواب دیکھا تھا۔ اس لیے کہتے ہیں کہ خواب ضرور دیکھنے چاہیے، کیونکہ خوابوں کے ساتھ مسئلہ یہ ہے کہ وہ پورے ہو جاتے ہیں۔ انٹر دا ڈریگن یہ بروس لی کی واحد اور پہلی فلم تھی، اس لیے اس نے ساری زندگی خواب دیکھا تھا۔ یہ فلم کہتے ہیں کہ بروس لی کا خواب تھا۔ بروس لی نے کئی مرتبہ پریکٹس کے درمیان کہتا تھا اور یہ پہلی بات ہے کہ ہالی ووڈ کی فلم میں ایک ایشین ہیرو مرکزی کردار ادا کر رہا تھا۔ 1973 میں انٹر دا ڈریگن کی شوٹنگ مکمل ہو چکی تھی۔ بروس لی کو اپنے سر میں درد محسوس ہوا۔ ڈاکٹر نے اس کو بتایا کہ تمہیں ایک ایسی بیماری ہے جو بہت کم لوگوں کو ہوتی ہے، جس میں دماغ کا سائز کچھ حد تک بڑا ہو جاتا ہے۔
कुछ हद तक वो ठीक तो हो गया, लेकिन वो परेशान रहने लगा। 20 जुलाई 1973 के दिन वो साथी अदाकार मैडी के घर पाता। जब उसको एक बार फिर से सर में तकलीफ महसूस हुई तो मैडा ने उसको इस्तेमाल की एक आम सर दर्द की गोली दे दी। ब्रूस साथ वाले कमरे में आराम करने तो चला गया। चंद घंटे के बाद नहीं आया तो मैडा ने उसको जगाने के लिए घर में गई। वो जगा तो रही थी, लेकिन ब्रूस ली उठ नहीं रहा। उसने घर के बाहर खड़े लोगों को बुलाया। जब ब्रूस ली को देखा तो जल्दी जल्दी एम्बुलेंस में डालकर हॉस्पिटल ले गए। डॉक्टरों ने बताया ब्रूस ली तो कब का मारा चुका है। ब्रूस ली ने अपने ख्वाब हॉलीवुड में पहली और वाहिद फिल्म पर्दा स्क्रीन देखने से पहले ही मारा गया था। हांगकांग का सुपरस्टार अचानक मारा गया तो खबर जंगल में आग की तरह फैल गई। हर बड़े आदमी की तरफ से बड़ी कहानी बनाई गई। इस फिल्म इंटर द ड्रैगन पूरे 1 महीने बाद रिलीज हुई। इसने हॉलीवुड की शक्ल ही बदल कर रख दी। जो $8.5 लाख की लागत से बनी थी, उसने $9 करोड़ से भी ज़्यादा की कमाई की।